रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 24 फरवरी और पाकिस्तान में पीर की दोपहर। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने वाशिंगटन डीसी से रखते हैं, जहां पर चौधरी निज़ामुद्दीन की धूम है। जी हाँ, चौधरी निज़ामुद्दीन साहब ने अपनी धाक और धूम पाकिस्तान में तो जमाई रखी थी और मचाई रखी थी, लेकिन अब उनकी धूम और धाक दोनों पूरी दुनिया में मच भी रही हैं और फैल भी रही हैं। जी हाँ, लेकिन किसी भी पॉजिटिव नोट पर नहीं, बल्कि नेगेटिव नोट पर। ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब ने एक ट्वीट किया है, लेकिन ट्वीट के अंदर उन्होंने एक स्टोरी शाया की है फाइनेंशियल टाइम्स की। फाइनेंशियल टाइम्स की जो स्टोरी है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। वो चौधरी निज़ामुद्दीन साहब की धूम और धाक दोनों की बात कर रहे हैं। फाइनेंशियल टाइम्स ने ये कहा है कि पाकिस्तान के मिलिट्री के जो टॉप के जर्नल्स हैं, ज़ाहिर है इशारा उनका इस वक्त के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री और उनके साथियों की तरफ है कि उन्होंने पाकिस्तान की सियासत भी उन्हीं के कंट्रोल में है। उसके साथ साथ उन्होंने पाकिस्तान की सिक्योरिटी तो ज़ाहिर है मिलिट्री के कंट्रोल में ही होती है, वो भी उनके कंट्रोल में है, और साथ साथ पाकिस्तान के बिज़नेस को, इकॉनमी को भी कंट्रोल किया हुआ है। तो फाइनेंशियल टाइम्स ये लिख रहा है कि तमाम चीज़ें कंट्रोल में हैं और लेकिन कोई भी चीज़ कंट्रोल में नहीं है। उनके कहने का मतलब ये है कि कोई भी चीज़ जो है वहाँ पर बेहतर रिजल्ट्स नहीं आ रहे, क्योंकि एक जगह के ऊपर रिजल्ट्स बुरे हैं और क्योंकि एक ही ताकत है जिसके कंट्रोल में ये सब कुछ है, इस वजह से अब एक जगह की जो ख़राबी है वो बाकी तमाम जगहों पर भी फैल रही है। फाइनेंशियल टाइम्स ये कह रहा है कि ना ही पाकिस्तान की सिक्योरिटी की सिचुएशन इम्प्रूव हो रही है और सियासत की सिचुएशन भी बदतर हो रही है। सियासत मतलब गवर्नेंस, मतलब हुकूमत, मतलब पॉलिटिक्स, और उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि अब इकॉनमी वो भी शैम्बल्स में जा रही है और वजह एक ही है, जिनके कंट्रोल में ये सब कुछ है। और अब तो मेरा ख्याल फाइनेंशियल टाइम्स को नई स्टोरी शाया करनी पड़ेगी, क्योंकि अब तो उसमें क्रिकेट भी शामिल हो गई है। और कल जिस बदतरीन शिकस्त के साथ पाकिस्तान दो चार हुआ है, वो भी ऐसा मैच जो 29 साल के बाद पाकिस्तान को कोई बड़ा टूर्नामेंट मिला और वो पाकिस्तान के अंदर होना चाहिए था। हम पहले तो भाग भाग कर हिंदुस्तान पहुंचे, हिंदुस्तान ने पाकिस्तान खेलने आना था, ये पाकिस्तान का टूर्नामेंट था, ये पाकिस्तान के होम ग्राउंड पर होना था। बजाय इसके कि हम ये मैच पाकिस्तान के होम ग्राउंड पर करते, हम भागकर यूएई गए और वहाँ पर ऐसी हजीमत उठाई कि 19 या 18 फरवरी को शुरू होने वाला जो टूर्नामेंट है, 23 तारीख को हम उसमें से बाहर हो गए। लेकिन इसके साथ साथ आपके सामने कप्तान इमरान खान का रिकॉर्ड भी रखेंगे कि उन्होंने हिंदुस्तान के सामने क्या रिकॉर्ड बना रखे हैं। लेकिन फ़िलहाल ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब, जो कि सदर ट्रंप की जो जमात है रिपब्लिकन पार्टी, उसके एक अहम आप ये कहिए कि करीब तरीन आदमी हैं, और हो सकता है उन्हें इस खत्ते में आने वाले वक्त में कोई अहम रोल मिले। अहम रोल ना भी मिला तो उनकी जो बातचीत है वो अहम हलकों तक पहुँचती है और उसको इन इलाकों के बारे में जो भी वो बात करते हो, पाकिस्तान हो, अफ़गानिस्तान हो, इस पूरे खत्ते पर उनको एक अथॉरिटी समझा जाता है और उनकी बातचीत को बहुत वज़न दिया जाता है। अब उन्होंने फाइनेंशियल टाइम्स की ना सिर्फ स्टोरी को शेयर किया है बल्कि इंडोर्स किया है। उन्होंने भी यही कहा है कि पाकिस्तान के टॉप जनरल्स के हाथ में सिक्योरिटी भी है, रियासत के सारे मामलात भी हैं जैसे कि पॉलिटिक्स, और उसके साथ साथ इकॉनमी भी है। मैंने जैसे कहा कि अब क्रिकेट को भी शामिल करना पड़ेगा। तो ये धूम और धाक दोनों जो हैं वो पूरी दुनिया में फैल रही हैं, लेकिन नॉट फॉर ऑल द पॉजिटिव रीजंस। अब चलते हैं क्रिकेट की तरफ। ये पहली स्टोरी तो आपके सामने रख दी। क्रिकेट में साले ने जो कुछ करना था वो तो कर दिया, लेकिन अब आपके सामने इमरान खान साहब का कप्तान के तौर पर हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ जो रिकॉर्ड है वो आपके सामने रखते हैं। टेस्ट मैचेस 15 खेले, 4 उन्होंने जीते। जी हाँ, पाकिस्तान ने, और इमरान खान की जो टीम है, क्योंकि पाकिस्तान के कैप्टन थे इमरान खान, तो इमरान खान और उनकी पूरी टीम ने हिंदुस्तान के साथ 15 टेस्ट मैच खेले, जिनमें से 4 टेस्ट मैच जीते और एक भी नहीं हारा। जी हाँ, आप दुरुस्त सुन रहे हैं, 15 टेस्ट मैच मीन जितनी देर इमरान खान कप्तान रहे हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ हमने एक भी टेस्ट मैच नहीं हारा। 11 ड्रॉ हुए और 4 पाकिस्तान ने वो टेस्ट मैच जीते, और ये है 15 वो टेस्ट मैच जो इमरान खान की कप्तानी के अंदर पाकिस्तान ने हिंदुस्तान इंडिया के साथ खेले। इमरान खान साहब की क़यादत में 24 वनडे मैचेस जो हैं वो पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के साथ खेले जब इमरान खान कप्तान थे। उन 24 में से 19 मैचेस पाकिस्तान ने जीते, सिर्फ 4 मैचेस इंडिया ने जीते
اور ایک میچ جو ہے وہ ڈرا ہوا. یہ عمران خان کا جو ہے وہ پرفارمنس ہے. اور دوسری طرف اس وقت جنرل عاصم منیر صاحب اور ان کے ساتھیوں کی پرفارمنس جو ہے میرا خیال کوئی ڈھکی چھپی ہے بھی نہیں اور بتانے کی ضرورت بھی نہیں. جو کچھ انہوں نے کرکٹ کے میدانوں میں بھی کر دیا. لیکن ہم بھی ویسے عجیب ہی قوم ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں پر زیادہ شرمندگی محسوس کرتے ہیں, بڑی باتوں پر اصل میں شرمندگی محسوس نہیں کرتے. جیت ہار کھیل میں ہوتی ہے, جب آپ کھیلتے بھی ہیں تو جیتتے بھی ہیں, ہارتے بھی ہیں. اچھا اب آپ کہیں گے کہ ہار کسی طریقے سے ہوتی ہے, یہ جو ہزیمت والی ہار ہے اس پر تو ظاہر ہے تکلیف ہی ہوتی ہے. میں آپ کی بات مانتا ہوں کہ کھیل کر ہارتا ہوا ہی انسان اچھا لگتا ہے, بیٹھ کر ہارتا ہوا انسان اچھا نہیں لگتا. لیکن جن چیزوں کے اندر جس طرح سے ہمارے مقدر ہارے ہیں اور جو کچھ ہم نے اپنے ساتھ کیا ہے پچھلے 77 سال میں, اس میں ایک میچ یا 2 میچ یا ایک سپورٹس کے اندر جو شکست ہو جانا, اس پر ہم اتنے تاولے ہوتے ہیں, حالانکہ ہمارے ساتھ جو روز ہو رہا ہے اس پر ہم رسپونڈ نہیں کرتے. مثلا اس سے بڑی بدبختی کی اور بدنامی کی اور کیا بات ہوگی کہ میں نے جیسے پہلے کہا کہ ایک ٹورنامنٹ پاکستان کا تھا اور اس کو کھیلنے کے لیے پاکستان کو UAE جانا پڑا. ہندوستان نے آنے سے انکار کر دیا اور وہ سالہ صاحب نے ہاتھ جوڑ کر ان سے اگری کیا کہ ٹھیک ہے ہم وہیں آئیں گے اور کھیلیں گے. وہ سفارتی طور پر, قومی طور پر, قومی غیرت کے طور پر وہ زیادہ شرمندگی کی بات تھی, نہ کہ یہ کہ آپ ایک میچ ہار گئے ہیں. لیکن کچھ چیزوں پر ہم بہت ہی امپلسو ہو کے شرمندگی محسوس کرتے ہیں اور کچھ چیزوں پر ہم بالکل شرمندگی محسوس نہیں کرتے. جیسا کہ اگلی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے, اور وہ سٹیٹمنٹ ہے شاکر اوان صاحب نے ایک انٹرویو کیا ہے, عبداللہ ملک کا انٹرویو ہے, اور اس انٹرویو میں عبداللہ ملک بتا رہے ہیں کہ DGISPR کی حال ہی میں ایک وفد کے ساتھ انٹریکشن ہوئی. جو انٹریکشن ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ بتا رہے ہیں, آپ کو ہم اس میں سے کلپ سنوائیں گے بھی. لیکن پہلے یہ بتا دیں کہ عبداللہ ملک یہ کہہ رہے ہیں کہ اس انٹریکشن میں گیلانی صاحب نے ان سے کچھ سخت سوال پوچھ لیا اور کوئی اور سخت سوالات بھی تھے. تو ان حالات میں DGISPR کی جو باڈی لینگویج تھی وہ متاثر کن نہیں تھی, وہ پریشان لگ رہے تھے, وہ بالکل پریشر میں لگ رہے تھے, وہ بالکل کمپوز نہیں تھے اور چڑچڑے ہو رہے تھے کیونکہ ان کے پاس شاید سوالوں کے جواب نہیں تھے. اور آخرکار ایک سوال پر اتنا غصے آ گئے کہ انہوں نے پوچھا کہ اگر آپ ہمارے ساتھ نہیں ہیں یا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کی فوج آپ کی حفاظت نہیں کر رہی یا درست کام نہیں کر رہی تو آپ پاکستان چھوڑ کر چلے جائیے. جی ہاں, یہ آپ کو لگ رہا ہوگا کہ میں اپنے پاس سے بنا رہا ہوں. یہ ذرا عبداللہ ملک صاحب کیا کہتے ہیں سنیے. پوچھے جا رہے تھے, نہیں میر صاحب بڑے پرومیننٹ یہاں کے تاجر ہیں, بالکل میں ان کا سوال ریکارڈڈ بھی ہوگا. انہوں نے کہا کہ جی ہم تو آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, کیا یہ جو ادارہ ہے وہ ہمارے ساتھ کھڑا بھی ہے کہ نہیں کھڑا. تو ان کو شاید اس سوال کا جواب کی سمجھ نہ آئی, تو انہوں نے کہا کہ جی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ فوج آپ کے ساتھ نہیں ہے, تو اگر ہم نہیں ہیں اور آپ کو یہ ملک پسند نہیں ہے اور ہم آپ کا دفاع نہیں کر رہے تو آپ کسی اور ملک میں چلے جائیں. سن لیا آپ نے, یہ DG صاحب نے کہا کہ آپ ملک چھوڑ کر چلے جائیے. اب یہ سمجھ سے باہر ہے کہ DGISPR کو کس نے ملک کی رجسٹری کروا کر دی ہے, یا انتقال ہوتا ہے رجسٹری کے بعد ایک پرماننٹ جو رائٹس ہوتے ہیں کسی پراپرٹی کے وہ کسی کے نام پر ٹرانسفر ہو جاتے ہیں. یہ ہماری سمجھ سے باہر ہے کہ DGISPR صاحب کے نام یہ پراپرٹی پاکستان کی رجسٹری کب ہوئی, کس نے کی, کیوں کی, اور ہم جو سب ہیں یہ کیا اس میں خواہ مخواہ ہیں. تو اس حساب سے تو یہ ملک تمہارا ہے یا وطن تمہارا ہے, ہم ہیں خواہ مخواہ اس میں. تو یہ تو وہی والا جو ایک مذاق بنایا ہوا ہے, لوگوں نے جوک بنایا ہوا ہے, وہ سچ ثابت ہو رہا ہے. DG صاحب کی یہ جو بات ہے کہ جس کو پسند نہیں ہے ہم وہ ملک چھوڑ کے چلے جائے, تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ رجسٹری ان کے نام ہوئی ہے, باقی سارے تو ایسے ہی اس ملک کے اندر رہ رہے ہیں. اچھا جی, اگلی خبر بڑی انٹرسٹنگ ہے, وہ یہ ہے کہ نون لیگ بھی اپنا ساڑھ پھک رہی ہے. جی ہاں, آپ کو یہ تو پتہ ہی ہے کہ نون لیگ نواز شریف ہوں یا شہباز شریف ہوں یا مریم نواز ہوں یا نون لیگ کے سارے وزیر مشیر ہوں, تمام کے تمام ایک بندے سے بہت تنگ ہے. آپ سوچیں گے عمران خان صاحب سے, ان سے تو وہ ہیں ہی ہیں, لیکن ان سے بھی زیادہ آج کل جن سے تنگ ہے وہ محسن نقوی ہیں. کیونکہ محسن نقوی سالہ صاحب ہیں, جس کی وجہ سے ان کے پاس پریورٹی پاس ہے, جس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس ایسا پاس ہے جو وہ ہر جگہ گھس جاتے ہیں اور سب کچھ کرتے ہیں, کیونکہ ان کی ایکسیس بہت ہی زیادہ ہے جنرل صاحب تک. اس لیے نون لیگ کو وہ بہت کھٹکتے ہیں اور نون لیگ ان کے بارے میں کچھ کہہ بھی نہیں سکتی اور چپ رہ بھی نہیں سکتی. ان حالات کے اندر جب موقع ملتا ہے تو ساڑھ پھکتے ہیں. اب نون لیگ کھل کر محسن نقوی پر تو تنقید نہیں کر پا رہی, لیکن نون لیگ کرکٹ ٹیم کے اوپر زبردست تنقید کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ بالنگ بھی نہیں تھی, بیٹنگ بھی نہیں تھی. تو پھر آپ ایسا کریں کہ باؤ جی آج کل ویسے بھی فارغ ہی ہیں, جاتی عمرہ میں رہتے ہیں,
काम शाम उनके पास कोई है नहीं, पूछता उनको कोई कुछ है नहीं, बेटी भी अपने काम लगी हुई है, भाई भी लगे हुए हैं, तो क्यों ना उन्हीं को कोच बना दे पाकिस्तान की क्रिकेट का। वैसे तो उन्हें क्रिकेटर बनने का शौक़ भी बहुत है, सुना है ख्वाबों में छक्के चुक्के मारते हैं वो। जी हाँ, उनके एक करीबी दोस्त ने एक दफ़ा मुझे बताया कि मियाँ साहब ने उनको बताया कि जब वो सोए होते हैं तो फिर अक्सर ख्वाब में वो ऐसा होता है कि लॉर्ड्स का मैदान होता है और उसमें आखिरी ओवर होता है और पाकिस्तान हार रहा होता है, और फिर मियाँ साहब जाकर वहाँ पर छक्के मारते हैं, और फिर उसके बाद मेरा ख्याल किसी बड़ी आवाज़ के साथ उनकी आंख खुल जाती है। अब ये मुझे नहीं पता कि वो बड़ी आवाज़ कहाँ से आती है जिससे मियाँ साहब की आवाज़ नहीं, मियाँ साहब की आंख खुल जाती है। वो मेरी समझ से मुझे लगता है कि मियाँ साहब का अपना ही कारनामा होना है, क्योंकि अब उनकी ख्वाब में कोई और तोप चलाने से तो रहा, ये उन्होंने कोई खुद ही कारनामा सर अंजाम दिया है। बहरहाल नून लीग जो है वो साड़ फक रही है विदाउट नेमिंग मोहसिन नकवी, लेकिन अशारे तमाम के तमाम जो हैं, इस्तारे भी और अशारे भी, वो तमाम नून लीग के जो हैं वो मोहसिन नकवी के ही ख़िलाफ़ हैं। अगली खबर है जी, शहबाज शरीफ 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर आज़रबाईजान चले गए। अच्छा, ये आज़रबाईजान बड़ा ज़बरदस्त मुल्क है, जब हमें कोई नहीं बुलाता तो ये बेचारे बुला लेते हैं। इधर से आते हुए शहबाज शरीफ वहाँ चले जाते हैं, उधर से या तो अब यहाँ मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है या यहाँ पर कोई और 2 नंबर काम हो रहा है, ये मुझे नहीं पता क्या हो रहा है, लेकिन ये मुझे ज़रूर पता है कि कोई 2 नंबर काम शहबाज शरीफ वहाँ कर रहे हैं और शरीफ ख़ानदान कर रहा है, क्योंकि इधर से आते भी आज़रबाईजान का दौरा करते, उधर से भी। उतना बड़ा तो ना वो बेचारा मुल्क है, ना उनकी कोई इकॉनमी उतनी बड़ी है, ना उनके कोई और ऐसे मामलात हैं, तो ये जो उठता है वो आज़रबाईजान क्यों चल पड़ता है, ये मैं जो सहाफ़ी हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा सवाल है कि वो पूछें कि बाकू में ऐसी कौन सी रंगीनी है या ऐसी कौन सा शहद और दूध है जिसकी वजह से शहबाज शरीफ साहब बार बार जाते हैं। सुना अपनी दवाइयाँ भी साथ लेकर जाते हैं। एक तो आप लोग दांत निकालना शुरू कर देते हैं, उनकी कमर में दर्द रहता है, उन दवाइयों की बात कर रहा हूँ, आप पता नहीं क्या समझ लेते हैं, माजरत, मैंने उनकी कमर दर्द की दवाइयों की बात कही है। लेकिन बाकू बहुत जाते हैं, हर दूसरे हफ्ते मुंह उठा के वहाँ दौरे पर जाते हैं, लगता उनकी तरफ कोई जाता नहीं और हमें कोई बुलाता नहीं, तो ऐसे ही मामलात बने खड़े हैं। अच्छा जी, अगली खबर जो है वो परवेज़ खटक साहब के बारे में आ रही, बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। वो खबर ये है कि उन्होंने मौलाना साहब की जमात में शमूलियत इख्तियार कर ली है और अब वो PTI के अंदरूनी बैरूनी तमाम जो मामलात हैं उनसे बखूबी वो वाकिफ़ हैं। ये बैरिस्टर अकील मलिक साहब की खबर भी है और उनका बयान भी है। तो अब वो कहते हैं कि PTI को बड़ा टफ़ टाइम देंगे। अच्छा, PTI कौन सा कोई ऐसा बारूद बनाती है, कोई ऐसा नुस्खा है कि किसी के पास अंदर की खबर होगी तो वो क्या कर लेगा। लेकिन कम अज़ कम परवेज़ खटक की एक बात है, बाकी तो मैं उनके ख़िलाफ़ हूँ, जिस तरह से उन्होंने इमरान खान को धोखा दिया, जिस तरह से उन्होंने रिजीम चेंज के अंदर अपना किरदार अदा किया। लेकिन चलो, एक काम है कि उन्होंने अभी तक पश्तून कार्ड कम अज़ कम मेरे सामने नहीं खेला, क्योंकि और तो बहुत सारे फ़नकार ऐसे हैं कि जो पश्तून कार्ड भी खेल बैठे हैं। अच्छा जी, अगली खबर जो आपके सामने है वो आसमा शराजी साहबा की रखते हैं। आसमा शराजी साहबा को भी आखिरकार शर्मिंदगी हो गई। जी हाँ, आप दुरुस्त सुन रहे, आसमा शराजी साहबा का एक वतीरा है, कहती तो अपने आप को सहाफ़ी हैं, और दुनिया में किसी भी सहाफ़ी के सामने आप किसी पे इल्ज़ाम लगाएं तो वो अगर वो शख्स वहाँ मौजूद ना हो और अपने आप का दिफा ना कर सकता हो तो सहाफ़ी उसके बिहाफ पर आपसे सवाल पूछता है। मसलन अगर मैं किसी शख्स को किसी के प्रोग्राम में बैठ के कहूँगा कि वो शख्स बहुत करप्ट है, तो सहाफ़ी का फ़र्ज़ बनता है वो मेरे से सवाल पूछे कि आपके पास सबूत है कि वो करप्ट है, या आप ऐसे ही इल्ज़ाम लगा रहे हैं, ताकि सहाफ़ी जो है सहाफ़ती इक़दार को ठीक करे। आसमा शराजी साहबा, जो आपको पता है हमारी सरकारी हाजन साहबा भी हैं, वो उनका काम क्या है कि अगर इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई तबर्रा हो, बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ हो, किसी के भी ऐसे शख्स के ख़िलाफ़ हो जो मरियम साहबा को सुकून मिलता हो, तो अपना दुपट्टा ठीक करती हैं। अब औरत कार्ड ना इस पर खेल लीजिएगा, मैं कोई औरत होने की वजह से आपके दुपट्टे की बात नहीं कर रहा, क्योंकि आप औरत कार्ड बहुत खेलती हैं। मैंने ये ज़रूर देखा है कि जब आप कोई शैतानी काम कर रही होती हैं तो आप अपना दुपट्टा ज़रूर दुरुस्त करती हैं। लगता है कि आपके अंदर कुछ शर्मिंदगी का होता है उधर, उस टाइम आप कॉन्फिडेंस लूज़ कर रही होती हैं, तो जैसे कुछ लोग हाथ बांध लेते हैं, कुछ लोग हाथों को मलना शुरू कर देते हैं, आप उस टाइम अपने दुपट्टे को छेड़ना शुरू कर देती हैं। ये मैंने ऑब्ज़र्व करके देखा है। तो आसमा शराजी साहबा दुपट्टा ठीक करेंगी और मुंह पे हाथ रख के करती हैं, कभी भी टोकती नहीं है उस शख्स को जो इल्ज़ाम लगा रहा हो। लेकिन सोचें कि उनकी महफिल में, उनके प्रोग्राम पर किसी ने क्या कर दिया कि उन्हें भी शर्म आ गई। जी हाँ, हमारी बहन आसमा शराजी को भी शर्मिंदगी हो गई आखिर पर, उनके अंदर की भी, चलें सहाफ़ी ना भी, इंसान जाग गई कि वो टोकें कि नहीं, ये बात ठीक नहीं है। ये किसने की है, सुनिए।
یہ جو ریزرو سیٹوں پہ لوگوں کو لا رہے ہیں کوئی کسی کی گرل فرینڈ ہے. اچھا یہ تو الزامات ہے نا سر. اب کیا مطلب؟ اب میں ظاہر ہے کہ ٹی وی میں بیٹھ کے اگر آپ یہ کہیں گے تو ظاہر ہے مشکلات ہوں گی بہت ساری, تو یہ تو الزامات ہے نا کہ وہ کوئی اس طرح کی الزامات ہیں. میں آپ کو بتاؤں نا, یہ آپ نے سن لیا پورا قطع. اس میں آپ نے سن لیا کہ مروت صاحب کہہ رہے ہیں کہ تمام عورتیں جو سلیکٹ ہوئی ہیں وہ کسی کی گرل فرینڈ ہیں, وہ کسی کی سہیلی ہیں. اب آپ خود سوچئے کہ جن خواتین کے نام گئے ہیں, میں ان خواتین کے ناموں کو سامنے رکھوں تو میں حیران ہو جاتا ہوں, اور ان میں زیادہ تر وہ خواتین ہیں جو جیلیں کاٹ کے آئی ہوئی ہیں. اب میری سمجھ سے تو باہر ہے کہ یاسمین راشد صاحبہ کے بارے میں ایسے کہنا, اس میں کمل شوذب کے بارے میں ایسی بات کہنا, عالیہ حمزہ کے بارے میں ایسی بات کہنا, اس میں صنم جاوید کے بارے میں ایسی بات کہنا, عائشہ بھٹا کے بارے میں کہنا, طیبہ راجہ کے بارے میں کہنا, اس میں ختیجہ شاہ کے بارے میں کہنا, اس میں اور بہت ساری خواتین ہیں جن کو میں ذاتی حیثیت میں, کوئی ہماری بہن ہے, کوئی ہماری ماں ہے, کسی کے ساتھ ہم نے کام کیا ہوا ہے. لیکن آپ سوچئے کہ کس لیول پر وہ چلے گئے کہ آسمہ شرازی صاحبہ جو عمومی طور پر پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں کوئی کچھ بھی کہے وہ اس کا حصہ بنتی ہیں اور شیطانی کام کو بڑے خوشی سے وہ سر انجام دیتی ہیں. لیکن سوچئے معاملات کہاں تک پہنچے ہوں گے کہ انہیں بھی شرمندگی آ گئی. اچھا جی, اگلی بات جو ہے وہ اس پر میں کوئی زیادہ بیان نہیں کروں گا, لیکن اس کا بھی میں آپ کو ایک کلپ سنانا چاہتا ہوں کہ اب شیر افضل مروت نے سعودی عرب کے خلاف جو بیان دیا تھا اس کے بارے میں انہوں نے کیا توجیہ پیش کی ہے, سنیے. میں نے جو بیان دیا تھا سعودی والا بیان کیوں دیا تھا, یہ اللہ نہ کرے وہ وقت آ جائے کہ میں بیان کرنا شروع کر دوں, لیکن میں ایک آزاد منش آدمی ہوں اور میں اپنی رائے کا اظہار کرتا ہوں. اور یہ بیان جو ہے کہ یہ سب کچھ تیار تھا, اب یہ اپنے بیان میں پنس رہا ہے کہ وہ آ رہے تھے اور خان کی, یعنی کہ مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہمارا بیانیہ ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین, اور ہم جب امریکن کو کہتے ہیں کہ آپ کا حق نہیں ہے مداخلت کا, تو سعودیوں کی مداخلت کا ہمارے پاس کیا حق ہے, چاہے وہ ہمیں چڑانا ہی کیوں نہ چاہیں. سن لیا آپ نے, وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر امریکہ کی ہمیں انوالومنٹ پسند نہیں ہے تو پھر سعودی عرب کی کیوں ہے. میں اس پر کوئی تجزیہ نہیں کروں گا, آئی لیو اٹ فار یو. کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں شاید میرا ان کے ساتھ کوئی ذاتی اناد ہے, میں ان پر بہت تنقید کرتا ہوں. حالانکہ یاد کیجئے میں شروع دن سے جب سے وہ پارٹی میں آئے تھے آپ کو اشاروں کنایوں سے پہلے دن سے بتا رہا تھا کہ وہ کن کی طرف سے آئے ہیں اور وہ کس مقصد کے لیے. میں کھل کے بات نہیں کرتا تھا کیونکہ وہ پارٹی میں تھے اس وقت, اب عمران خان نے انہیں پارٹی سے ہٹایا ہے, اس لیے میں کھل کے بات کر رہا ہوں. کل عمران خان ان کو واپس پارٹی میں لے لیں گے, میں پھر ان کا احترام کروں گا کیونکہ میں پارٹی ڈسپلن کا اپنے آپ کو پابند سمجھتا ہوں. اس وقت وہ پارٹی میں نہیں ہے, اس لیے میں ان کے بارے میں جو بھی بات ہوتی ہے وہ کھل کے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. لیکن اس بات پہ میں تجزیہ نہیں کروں گا, آئی لیو اٹ ٹو یو کہ آپ سوچیں کہ یہ کیا ان کا بیان جو ہے وہ یہ سمجھدارانہ بیان ہے یہ دونوں یا نہیں ہے. اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. اگلی خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں پر زمین تنگ کی گئی ہے منڈی بہت دین کے اندر, کیونکہ وہاں پر کوثر محمد خان بھٹی, میجر ظفر اقبال گوندل, نواز پنجوتا, طارق محمود ساہی اور دوسرے تمام جو ان کے ساتھی ہیں, انہوں نے ایک ریجنل میٹنگ کرنے کے لیے, ایک ریجنل کنونشن کرنے کے لیے ورکرز کا ڈپٹی کمشنر کو ایک اپلیکیشن دی ہے. اس کے بعد ان کے اوپر پھر زمین تنگ کی گئی ہے, ان کے گھروں پر چھاپے, وہی جو پولیس گردی ہے, بدماشی ہے, وہ ان کے گھروں پر شروع کر دی گئی ہے اور منڈی بہودین کو ایک دفعہ پھر علاقہ غیر بنا دیا گیا. اسی طریقے سے پنجاب پولیس نے ٹوبہ ٹیک سنگھ میں بھی جتنے بھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں, جتنے بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیڈران ہیں, ممبران ہیں, ان پر بھی زمین جو ہے وہ تنگ کر دی ہے کیونکہ وہ بھی وہاں پر کنونشن کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں یا وہ بھی وہاں پر کنونشن کرنے کی طرف سوچ رہے ہیں. اچھا, آخری خبر جو آپ کے سامنے کور کرنی ہے وہ یہ ہے کہ بیرسٹر سلمان اکرم راجہ اور محمود اچکزئی اور دوسرے اکابرین جو ہے وہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضری دینے کے لیے کراچی گئے اور آگے سے چودھری صاحب کے احکامات پر مزار کے دروازے بند کر دیے گئے. جی ہاں, آپ درست سن رہے ہیں. اب قائد اعظم صاحب پر تو آپ نے مکمل قبضہ کر لیا. قائد اعظم کا جناح ہاؤس لاہور میں آپ کے پاس ہے, قائد اعظم کے مزار کے بھی دروازے آپ نے بند کروا دیے, وہاں بھی قبضہ کر لیا. اچھا چلے, قائد اعظم تو سارے ہی آپ کے ہو گئے, تو پھر آپ ان کے احکامات کو بھی مانیں. انہوں نے آپ ہی کے بارے میں کہا تھا کہ آپ کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں, آپ کا کام سیکیورٹی ہے, بارڈرز کی حفاظت ہے, آپ نے ریاست اور سیاست کے کاموں میں بالکل کسی قسم کا عمل دخل نہیں لینا. آپ ان کی وہ بات نہیں مانتے, لیکن ان کا گھر بھی چاہیے, ان کے مزار پہ بھی تالا لگانا ہے, لیکن جو بات انہوں نے کہی ہے وہ آپ نے نہیں ماننی. بہرحال خبریں اور بھی تھیں, مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.